लश्कर इस्लाम की जानिब से एक और थ्रेट लेटर जो है वो इशू कर दिया गया है कश्मीरी पंडित भाइयों को। इस थ्रेट लेटर के अंदर साफ कहा गया है या तो कश्मीर को छोड़ दें या फिर आप फेस करें डेथ को। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये टेरर ग्रुप है जिसने एक थ्रेट लेटर इशू किया है कश्मीरी पंडित को जम्मू कश्मीर के पुलवामा में, और जहां पे इस थ्रेट लेटर के थ्रू जो है वो कश्मीरी पंडित भाइयों को जो है वो धमकी दी गई है और ये कहा गया है कि या तो आप कश्मीर घाटी को छोड़ दें या फिर आप मौत का सामना करें। ये थ्रेट लेटर जो ये सोशल मीडिया पे आया है, उसके बाद इस थ्रेट लेटर को जब सोशल मीडिया पे वायरल होते हुए देखा तो मुख्तलिफ पार्टियों का जो है वो इस पर रिएक्शन भी आया है, लेकिन वो अभी हम तक नहीं पहुंच पाया है। लेकिन इस थ्रेट लेटर के बाद जो इस थ्रेट लेटर से कुछ चीज़ें हासिल की गई हैं, जो इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट है उसके अनुसार मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस पर जो सिग्नेचर था वो कमांडर ऑफ लश्कर इस्लाम का था, जो क्लेम कर रहा था कि कश्मीर के अंदर कोई भी जगह नहीं है कश्मीरी पंडितों के लिए और इसराइल की तरह कश्मीर को ना बनाओ और कश्मीरी मुसलमानों को ना मारो। हालांकि इस टेरर ग्रुप ने जो ये थ्रेट लेटर है ये कश्मीरी पंडितों को कल देर के रात इशू किया था। उसके बाद हम पूरी जांच पड़ताल कर रहे थे कि क्या ये वाकया में थ्रेट लेटर जो है वो इशू किया गया है, क्योंकि बेशतर सोशल मीडिया पे इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती हैं। लेकिन जब हमें खबर की ऑफिशियल कंफर्मेशन मिली उसके बाद हमने जो है वो इस खबर को पहुंचाने की कोशिश की, क्योंकि ये तमाम बड़े न्यूज़ नेटवर्क की वेबसाइट्स पे अपलोड है, तो उस अनुसार हम कह सकते हैं कि ये खबर सही है और दुरुस्त है। इस टेरर ग्रुप ने ये थ्रेट दी है कश्मीरी पंडितों को कि या तो आप रेडी रहें टारगेटेड किलिंग के लिए या फिर कश्मीर को छोड़ दें। डबल ट्रिपल भी अगर अपनी सिक्योरिटी कर लेंगे तो भी आपको टारगेट किया जाएगा और आपको मारने की पूरी कोशिश की जाएगी। हालांकि राहुल भट्ट जो हमारा कश्मीरी भाई था जिसकी किलिंग हुई थी, उसके बाद कश्मीर घाटी के अंदर जो है वो तमाम पंडित भाई हों या हमारे मुसलमान भाई हों, वो सब इस टेरर अटैक को कंडेम कर रहे थे और सब लोगों ने प्रोटेस्ट किया। हालांकि इस प्रोटेस्ट में जो है वो हमारे कश्मीरी पंडित भाइयों पे टायर गैस भी दागे गए और उन्हें जो है उन पे जो है वो लाठी चार्ज भी की गई। हालांकि ये भी एक नाकाबिले बर्दाश्त है कि इस तरीके से कश्मीरी पंडित भाइयों के साथ जो हुआ है वो बिल्कुल सही नहीं, गलत हुआ है। अब जो ये थ्रेट लेटर इशू किया गया है, इस थ्रेट लेटर को लश्कर इस्लाम की जानिब से जो है वो इशू किया गया है और ये थ्रेट लेटर मैं आपको दिखाना भी चाहूँगा। मेरे पास है ये थ्रेट लेटर, इस वक्त मेरे फ़ोन में है, आप देख सकते हैं इसे क्लियर कि ये थ्रेट लेटर में क्या है, ये आपके सामने है, आप देखें। ये इसमें लिखा हुआ है प्रेसिडेंट माइग्रेंट कॉलोनी हवल, उसके बाद लिखा हुआ है अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ऑल माइग्रेंट ऑब्लिग RSS एजेंट्स लिव आर फेस डेथ, नो स्पेस फॉर कश्मीरी पंडित्स हु वांट अनदर इजराइल इन कश्मीर टू किल कश्मीरी मुस्लिम्स, डबल ऑब्लिग ट्रिपल योर सिक्योरिटी, बी रेडी फॉर टारगेट किलिंग, यू विल डाई, कमांडर लश्कर इस्लाम। और ये ट्विटर पे भी है, सोशल मीडिया की तमाम मुख्तलिफ वेबसाइट्स के ऊपर भी अपलोड हो चुका है। अब मैं आपको ये भी बताने की कोशिश करूंगा कि जिस तरीके से जो ये किलिंग हुई थी हमारे राहुल पंडित भाई की, जिसको आतंकवादियों ने मारा था, लश्कर तैयबा के आतंकवादी थे और ये आतंकवादी मुलविस थे, इन्हीं आतंकवादियों की जानिब से जो है वो हमला किया गया था। मीनवाइल गवर्नमेंट ने इंक्वायरी भी दे दी है इस पूरे मामले में और एक सिट को भी तैनात किया है जो पूरे इस मैटर की इन्वेस्टिगेशन करेगी और पूरे साफ तरीके से जो है वो इस पूरे मामले की छानबीन भी करेगी, चाहे वो महकमा हो, महकमे के साथ साथ या फिर दफ्तर के मुलाजमीन हो, तमाम चीज़ों को जो है वो खुले तौर पर पब्लिक में लाने की कोशिश की जाएगी। लेकिन अब जो कल देर के रात ये एक थ्रेट लेटर इशू किया है, इसके बाद थोड़ी सी जो है वो और मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है हमारे कश्मीरी भाइयों को, क्योंकि लगातार कश्मीर में टारगेट किया जा रहा है कश्मीरी पंडित भाइयों को और इससे पहले भी काफ़ी ज़्यादा हलाकतें हुई हैं और इन कश्मीरी पंडित भाइयों को टारगेट किया है। आज जो ये एक थ्रेट लेटर इशू किया गया है, इस थ्रेट लेटर के इशू होने के बाद आप समझ सकते हैं कि ये जो है ये एक बहुत बड़ा, हम ये समझ सकते हैं कि कश्मीरी हमारे जो पंडित भाई कश्मीर में हैं उनके लिए जो है ये एक बड़ा दुखद खबर है। वो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ क्योंकि उनकी सिक्योरिटी, उनकी सेफ्टी को लेकर सरकार को बड़े इकदाम लेने चाहिए और बेहतर कदम लेने चाहिए और बेहतर तरीके से हमारे कश्मीरी पंडित भाइयों की जो है वो सेफ्टी होनी चाहिए। हालांकि कश्मीर के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में कश्मीरी पंडित भाई हमारे जो हैं वो मुलाजमत कर रहे हैं, जिसमें बडगाम हो, साउथ के जगह हो जहाँ पे मिलिटेंसी है और वहाँ पे अगर वो अपनी ड्यूटी दे रहे हैं तो काफ़ी मुश्किलात के अंदर हैं वो लोग। उनकी सेफ्टी जो है वो होनी चाहिए और सेफ्टी यकीनन तौर पे कश्मीरी पंडित भाइयों को देनी चाहिए। उनकी जानों की हिफाजत और उनकी जानों की तहफ़्फ़ुज़
کی رسپانسبلٹی مرکز کی سرکار کی ہے، کیونکہ پچھلے 8 سال سے سرکار اقتدار میں ہے، تو سرکار کو چاہیے کہ ان لوگوں کی بہتری، ترقی اور ان لوگوں کے انصاف کے لیے جو ہے وہ آواز اٹھانی چاہیے۔ ہم بھی ڈیلی تسکین سے کہتے ہیں جسٹس فار کشمیری پنڈتس، کیونکہ ہمارے کشمیری پنڈت بھائیوں کو بار بار ٹارگٹ نہ کیا جائے اور ہمارے کشمیری پنڈت بھائیوں کو انصاف دیا جائے اور ان کی سیفٹی اور سیکیورٹی کو لے کر بہتر اقدامات لیے جائیں، اور جتنے بھی کشمیری پنڈت بھائی کشمیر کے اندر ہیں، چاہے وہ مختلف مقامات پہ اپنی ڈیوٹیز انجام دے رہے ہیں، ان تمام کی سیفٹی ہونی چاہیے، اور دوبارہ راہل بٹ بھائی کی طرح کوئی اور کشمیری پنڈت جو ہے وہ ٹارگٹ نہ بنے۔ لیکن جو یہ تھریٹ لیٹر سائن کیا ہے کمانڈر آف لشکر اسلام نے، اور جس نے کلیم کیا ہے کہ کشمیر کے اندر کشمیری پنڈت کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے اور کشمیری پنڈت کو یہاں سے نکلنا ہی ہوگا ورنہ وہ ریڈی رہیں فیس آف ڈیتھ، تو اس چیز کو لے کر تھوڑا سا جو ہے وہ ایجنسیز کو بھی چاہیے کہ چھان بین کریں، تحقیقات کریں، اور اس طریقے سے ہمارے کشمیری پنڈت بھائیوں کی سیفٹی کو لے کر جو ہے وہ بڑے بہترین قدم لیے جائیں، کیونکہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کشمیری پنڈت قوم وہی قوم ہے جو ہمیشہ سے انصاف کے لیے آواز بلند کرتی ہے، اور کشمیری پنڈت قوم 1990 سے پہلے بھی اگر بات کریں گے تو ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے میں کشمیر کے اندر ایک اچھے لیول پہ تھی۔ کشمیر میں اگر کسی بھی قوم نے ایجوکیشن کو پروموٹ کیا ہے تو وہ کشمیری پنڈت برادری کے لوگ ہیں، کیونکہ پرانے زمانے میں کشمیری پنڈت ماسٹر جی ہی جو ہیں وہ سرکاری اداروں کے اندر تعلیم حاصل کرواتے تھے۔ حالانکہ اس بات کی ریالٹی اور گواہی میں بھی دے سکتا ہوں، میرے بھی خاندان میں سے آج بزرگ 10 لوگ یہ کہیں گے کہ پرانے وقت میں 90 سے پہلے بھی کشمیری پنڈت بھائیوں نے ہی جو ہے وہ وہاں پہ لوکل بچوں کو تعلیم حاصل کروائی ہے۔ یہ لوگ کبھی کبھی پنگا، فساد، یہ سب چیزیں نہیں چاہتے ہیں، یہ لوگ امن، سکون، بھائی چارہ اور محبت چاہتے ہیں۔ حالانکہ کشمیر کا ایک مسلمان کشمیری بھی یہی چاہتا ہے کہ ہم لوگ محبت کے ساتھ رہیں، ہم لوگ امن کے ساتھ رہیں اور ہم لوگ ایک بھائی برادری کے ساتھ رہیں، لیکن کچھ دہشت گرد تنظیمیں اور کچھ دہشت گرد جو ملیٹنٹس ہیں وہ آپس میں نفرت پھیلانے کا کام کر رہے ہیں، وہ ان دونوں قوموں کو ایک دوسرے سے دور کرنے کا کام کر رہے ہیں۔ لشکر اسلام ہو، لشکر طیبہ ہو، جماعتیں، باقی بھی کتنی ساری آرگنائزیشنز ہیں جو آؤٹ فٹ ہیں، وہ جو یہ تھریٹ لیٹر ایشو کرتی ہیں، ان کے بعد ایک عام کشمیری مسلمان کو بھی جو ہے وہ مشکلات کا سامنا اٹھانا پڑتا ہے، کیونکہ وہ عام کشمیری مسلمان کے دل میں بھی ایک درد ہوتا ہے کہ یہ میرا کشمیری پنڈت بھائی ہے، اس کی بھی جوازیت، اس کی بھی زمین، اس کی بھی مکان، اس کی بھی پراپرٹی اس کشمیر میں ہے، یہ بھی حقدار ہے۔ جیسے میں کشمیر میں اپنی زمین کا حقدار ہوں تو ویسے ہی کشمیر میں کشمیری پنڈت بھائی بھی اپنی زمین کے حقدار ہیں۔ ہمیں ان لوگوں کا سپورٹ کرنا چاہیے۔ یہ لوگ ہمارے لیے نقصان دہ نہیں ثابت ہوں گے، یہ لوگ ہمارے لیے بہتر ہی ثابت ہوں گے، پر اگر اس طریقے سے یہ ٹارگٹ کلنگ کر کے کسی کشمیری پنڈت بھائی کو مار دیا جائے، کسی بہن پہ ٹارگٹ کیا جائے، کسی ملازم کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جائے، دفتروں میں جا کے کلنگ کی جائے، اور یہ دہشت گرد گروپ پاکستان کے اشاروں پہ تو ناچتے ہیں اور یہ ان کے کہنے پہ سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن لے دے کے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ایک مسلمان کشمیری بھائی کو ہی فیس کرنا پڑتا ہے، کیونکہ نیور ایور اے کشمیری مسلم سپورٹ انی آؤٹ فٹ، انی ٹیررسٹ آؤٹ فٹ، کیونکہ ہمیشہ ایک کشمیری مسلمان نے یہی چاہا ہے کہ امن ہو، سکون ہو، بھائی چارہ ہو، ترقی کی راہ پر کشمیر نکلے، نوجوانوں کو نوکریاں ملے، روزگار ہو اور ہم لوگ اپنے مقام منزل تک پہنچے۔ ہم کبھی بھی کوئی بھی کشمیری مسلمان یہ نہیں چاہتا ہے کہ دہشت گردی ہو، اور یہ دہشت گرد آرگنائزیشن سپونسرڈ تمام لوگوں کا نام بدنام کرنے میں لگی ہوئی ہیں، اور جو یہ تھریٹ لیٹر ایشو کیا ہے ہم کڑے الفاظوں میں اس کی مذمت کرتے ہیں، کنڈیم کرتے ہیں کہ اس طریقے سے کشمیری پنڈت بھائیوں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، ان کا حقوق ہے، ان کا حق ہے جو ان کو ملنا چاہیے۔ اگر وہ کشمیر میں اپنی نوکری انجام دے رہے ہیں تو سرکار کو سیفٹی دینی چاہیے اور وقتی طور ان لوگوں کی فلاح بہبودی اور ترقی کے لیے بہتر اقدامات لینے چاہیے۔ اور میں آپ کو یہ بھی کلیئر کرنا چاہوں گا یہاں پر کہ ہر کشمیری مسلم ایک کشمیری پنڈت کے فائنل رائٹس، آخری رسومات میں کھڑا ہوتا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا ہے کہ یہ ہندو ہے میں مسلم ہوں، اس کے شریر میں اے نیگیٹو ہے اور میرے پاس بی پازیٹیو ہے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ یہ انسان ہے اور میں بھی انسان کا بچہ ہوں۔ انسانیت زندہ ہے، انسانیت زندہ تھی اور انسانیت زندہ رہے گی۔ فی الحال اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری اس تفصیل میں کوئی بات جو ہے وہ صحیح ہے، جائز ہے اور درست ہے، آپ اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں گے اور دیجیے گا اپنے میزبان کو اجازت۔ دیکھتے رہیں ڈیلی تسکین عامر سہیل کے ساتھ۔ دوستو، کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کی وجہ سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں؟ بالکل ایسا ہو رہا ہے پچھلے 1 سال سے۔
اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر آئی بٹن پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ ہم لوگ آپ کی وجہ سے کیسے ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں.